बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एनालिसिस राउंड अप की एक और एपिसोड के साथ आपका मेज़बान चौधरी मुबशर। मौलाना मौदूदी ने कहा था कि गलतियां बांझ नहीं होती, ये अंडे बच्चे देती रहती हैं। और हमारे पाकिस्तान में गलतियों का इदराक ही नहीं होता। तो अंडे बच्चे तो चलें देती रहें, हमारे पास गलती कर लेने के बाद उस पर डट जाना एक बड़ा कमाल समझा जाता है। और यही सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर इस वक्त, पाकिस्तान की माशी और समाजी और सियासी सूरत हाल की। पहले मैं पाकिस्तान के अंदर जो सियासी हालात हैं उनका ज़रा आपको एक जायज़ा, छोटा सा जायज़ा दे दूं, उसके बाद मैं असल बात पे आऊँगा कि जिस पर मैं ये व्लॉग करने जा रहा हूँ। इस वक्त जो मुर्गी है वो 660 रुपये किलो तक बिक रही है, और आटा जो है वो बहुत महंगा होने के बावजूद दस्तयाब नहीं है। पाकिस्तान के अंदर गैस का बहरान इंतहाई शदीद है। पाकिस्तान के पर जो है वो कोई भी आलमी इदारा एतमाद करने को तैयार नहीं है, और गुर्बत, बेरोज़गारी, इन तमाम चीज़ों के ऊपर जो है वो कोई भी बात आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, सब आपके सामने है, सब मनाज़िर। ये वो हालात हैं कि जिसके अंदर कोई सियासतदान जो है, जो अपोजिशन में बैठा हो, उसके लिए ये गोल्डन टाइम होता है, ठीक है। और उसके बाद साथ ही साथ ये कि उसके पास वो सियासतदान भी ऐसा सियासतदान हो जो जिसका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से ना हो, पीपल्स पार्टी से ना हो, जो 90 की दहाई की सियासत कर रहा है, बल्कि 90 की दहाई से भी शायद वो पुरानी सियासत कर रहे हैं, बल्कि वो जदीद तरीन जो है जो टूल्स हैं उनको इस्तेमाल करने की उसके पास बहुत ज़बरदस्त सलाहियत हो, बेहतरीन प्रोपेगेंडा मशीन हो, और हक़ाइक़ को तोड़ने मरोड़ने के लिए एक पूरी मीडिया मैनेजमेंट ब्रिगेड हो, सहाफ़ी जिनकी जेब में हो। मैं नाम ले सकता हूँ, मतलब जो आपके हैशटैग्स के ऊपर आके ट्रेंड करते हों, आपके लिए नारे लगाते हों, जो सहाफ़ी जो आपके जलसों के अंदर तकारीर करते हों आपका कारकुन बनकर, तो उसके बावजूद अगर आपको करने के लिए इंतहाई भोंडे किस्म के इक़दामात ही मिलें तो माज़रत के साथ ये कि आपको सियासत छोड़ देनी चाहिए। अब गलती ये है कि इमरान खान साहब के ऊपर एक कातलाना हमला हुआ था, और कातलाना हमले के फ़ौरन बाद जो पाकिस्तान का रियासती एक मेकनिज़म है, उस रियासती मेकनिज़म ने बड़ा ही बेहतरीन रिएक्ट किया। एक तो ये चीज़ हुई कि कोशिश ये की गई कि अब ये मैं बिल्कुल मेरी जो राय है और मैं अपनी राय रखने में आज़ाद हूँ, वो ये कि फ़ौरी कोशिश ये की गई कि हमला आवर को मार दिया जाए, और उस हमला आवर को मारने की कोशिश के अंदर हमला आवर तो बच निकला, और अगर ये हमला आवर मार दिया जाता तो पाकिस्तान के तमाम जो इस तरह के हाई प्रोफाइल केसेस हैं उस तरह का ये भी एक केस बन जाता। लेकिन वो मंसूबा उस वक्त सब धरा का धरा रह गया। लोग इस अपॉर्चुनिटी इस तरह से नहीं बना सके कि वो एक नौजवान ने अपनी जान पे खेलकर उस हमला आवर को पकड़ लिया, और हमला आवर जो था उसको अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल होने से पहले मैं खुल के बात करूँगा कि उसकी वीडियोज़ जो हैं वो बनवा ली गई, और जो ताकतवर लोग होते हैं वो कर सकते हैं। उन्होंने पूरा मंसूबा, उस बच्चे की वीडियो जो थी वो उस वक्त ही बन जाना, ये ऐसा एक टर्निंग पॉइंट था कि जिसके बाद अब कुछ भी कर लिया जाए उसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करना मुमकिन नहीं रहा। अब यहाँ पर जो असल ख़बर है जो मैं आपको देना चाह रहा हूँ वो ये कि इमरान खान साहब के पास वो जो इतने बड़े बड़े इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर हकीकी मानों में सियासत की जा सकती है। मैं इस बहस में नहीं पड़ता कि इन इश्यूज़ का हकीकी माखज़ कौन था, ये किसकी गलतियाँ थीं जिन्होंने अब अंडे बच्चे देना शुरू कर दिए हैं, लेकिन एक आम पाकिस्तानी शहरी को ये मालूम है कि हुकूमत जब आई थी, ये गिरी थी तहरीक इंसाफ की हुकूमत, उस वक्त 198 रुपये का डॉलर था, आज 224 रुपये का डॉलर है, और इसी तरह वो महंगाई का तकाबुल पिछले साल से कर रहा है। उसको ये नहीं मालूम कि खान साहब ने क्या क्या गुल खिलाए थे कि जिसके नताइज पाकिस्तान जो है वो अगले शायद 10 सालों तक भुगतता रहे। लेकिन ये वो गोल्डन टाइम है जिसके अंदर इमरान खान साहब इन आवाम के हकीकी इश्यूज़ के ऊपर बात करके वो पाकिस्तान के अंदर सियासत कर सकते हैं। लेकिन क्या किया जाए कि इमरान खान साहब जो सियासत फरमा रहे हैं वो आज भी पेट इशूज़ की सियासत है, और वो है अपने ऊपर हुए कातलाना हमले को अपॉर्चुनिटी बनाने की।
اب معاملہ یہاں پہ پہنچا کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اس قاتلانہ حملے سے کافی عرصہ پہلے انہوں نے ایک ڈرامائی ایک سسپنس اور ایک فلم کریٹ کی، 3 گھنٹے کی رام لیلا جو ہے وہ فلم انہوں نے بنا دی۔ مرزا غالب کی تو اس کے سامنے بکتی کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی ناب کہ میں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کرا دی ہے جس کے اندر میں نے 4 بندوں کے نام دیے۔ اچھا، بہت اچھی بات، اور اگر مجھے قتل کر دیا گیا تو وہ میری ویڈیو جو ہے وہ دنیا کے اندر موجود ہے، اور اس ویڈیو کے بنیاد کے اوپر ان 4 لوگوں سے آپ نے انتقام ضرور لینا ہے۔ زبردست ہو گیا جناب۔ اب فرض کریں، خدا نخواستہ میرے منہ میں خاک، اگر اس دن جس دن عمران خان صاحب پہ مبینہ قاتلانہ حملہ ہوا تھا، اس قاتلانہ حملے کے اندر عمران خان صاحب کی ہلاکت ہو جاتی، تو یقینی بات ہے کہ وہ 4 لوگوں کے بارے میں اگر انہوں نے کوئی ویڈیو ریکارڈ کی ہے تو وہ 4 لوگوں کے بارے میں وہ ویڈیو جو ہے ان کی پوری زندگی کے لیے ایک دھبا بن جاتی۔ اگرچہ ان ویڈیوز کی بھی کیا حقیقت یا اصلیت ہوتی ہے وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن بعد میں خان صاحب نے کہا ہے کہ جناب جو مجھے پر قاتلانہ حملہ کرانے والے لوگ ہیں وہ ان 4 لوگوں میں موجود نہیں ہیں، یعنی کہ عمران خان صاحب نے یہ ثابت کر دیا کہ جن 4 لوگوں پر انہوں نے الزام لگانے کی ویڈیو، جو ہمیں نہیں معلوم کہ وہ 4 لوگ کون ہیں جن پر انہوں نے الزام عائد کیا ہوا ہے، وہ اگر یہ حملہ کامیاب ہو جاتا تو وہ 4 لوگ بے گناہ لوگ اس چیز کے اندر پھنس جاتے۔ اب عمران خان صاحب کا جو نیا پینترا ہے وہ یہ ہے کہ جناب جو ویڈیو تھی، وہ والی ویڈیو، اس ویڈیو کے اندر انہوں نے ایک نئی ملزمہ جو ہیں وہ بنا دی ہیں۔ وہ پاکستان کی ایک صحافی ہیں جن کا نام ہے غریدہ فاروقی، وہ بھی اس مشن میں انہوں نے کہا جی کہ ان کے موبائل میں وہ ویڈیو پہنچا دی گئی تھی، یعنی کہ عمران خان صاحب اب اپنے اوپر قاتلانہ حملے کی جو ایکوزیشن ہے وہ اب پھیلاتے پھیلاتے وہ پاکستان کی صحافی غریدہ فاروقی پر بھی لا چکے ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لیڈرز ہیں وہ اس وقت فرسٹریشن کے اندر گالیاں نکال رہے ہیں، ماں بہن بیٹی کی گالیاں نکال رہے ہیں، والدین کو گالیاں نکال رہے ہیں۔ قاسم سوری جو ہیں وہ سلیم صافی کو ماں باپ کی گالیاں نکال چکے ہیں، اس کے ساتھ ہی ساتھ جناب فواد چودھری صاحب گالیاں نکال چکے ہیں، اور اب یہ گالیوں کا سلسلہ جو ہے وہ دراز ہوتے ہوتے خواجہ آصف کو گالیاں دے دی گئی ہیں، اور مطلب یہ دراز ہو چکا ہے۔ یہ فرسٹریشن ہے، اور فرسٹریشن کا باعث یہ ہے کہ ان حالات کے اندر بھی، جیسے حالات ہیں دنیا کے اندر ایسے حالات میں انقلاب پھوٹ پڑا کرتے ہیں، لیکن اگر ان حالات میں بھی اگر آپ کے پاس کرنے کو سیاست یہ ہے کہ آپ کے قتل کی سازش کے اندر غریدہ فاروقی ملوث ہے، تو یقین جانیں کہ آپ کے پاس کرنے کو سیاست موجود نہیں ہے۔ آپ کے پاس یہ ادراک کسی اور کو نہیں، عمران خان صاحب کو ہو چکا ہے، اور اس ادراک کے باعث، اور یہ ادراک خان صاحب کو ہی صرف نہیں ہو چکا، ان کی پارٹی کے لوور ٹائر کو بھی ہو چکا ہے، اور جس کا اظہار جو ہے وہ اس فرسٹریشن کی شکل میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ مخالف جن صحافیوں سے آپ کو اختلاف ہے ان کی ماں بہن بیٹی اور گھر والوں کو گالیاں دے کر آپ اظہار کر رہے ہیں، یا پھر آپ غریدہ فاروقی جیسی ایک صحافی، حامد میر جیسے ایک صحافی کو آپ اپنے قتل کے منصوبے کے اندر آپ شامل کر کے آپ اگر سیاست کر رہے ہیں، تو پھر پاکستان میں آپ کی سیاسی حکمت عملی اور آپ کی تمام تر صلاحیتوں کے اوپر صرف ماتم کیا جا سکتا ہے، اور انہی حالات کی وجہ سے پاکستان کا چہرہ، جو سیاسی چہرہ ہے یا سیاسی مستقبل ہے، وہ تاریک تر ہے، اور اس کے لیے ہر سمت ایک مایوسی ہی مایوسی ہے۔ بہت قریب ہے وہ وقت جب عام نوجوان جو ہے وہ بھی پاکستان کے اس سیاسی منظرنامے میں خان صاحب کا جو ایک دجالی، معاف کیجیے گا، مطلب ایک پروپیگنڈا کا ایک شکار ہے، اس ہواک سے بھی باہر نکل آئے گا، اور ایک نئی مایوسی کی ایک لہر آنے کو ہے پاکستان میں۔ امیدیں بہت کم ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دعاؤں سے حالات کو پھیر دیتا ہے۔ آپ بھی دعا کیجیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔